अस्सलाम वालेकुम। दुनिया मेहर बुखारी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान मरियम ज़ीशान। 5 साल और 15 दिन बाद बरतानिया ने पाकिस्तान के हवाबाजी शोबे पर आयद तमाम पाबंदियां खत्म करते हुए पाकिस्तानी एयरलाइंस को बरतानिया में फ्लाइट ऑपरेशन शुरू करने की मशरूत इजाज़त दे दी है। बरतानवी हाई कमीशन की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान एयरलाइन को अब बरतानिया में परवाज करने के लिए बरतानवी सिविल एविएशन अथॉरिटी से इनफरादी इजाज़तनामा हासिल करना होगा। पाकिस्तान में तैनात बरतानवी हाई कमिश्नर जैन मैरियट ने कहा कि मैं बरतानिया और पाकिस्तान के माहिरीन हवाबाजी की शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने बैनुल-अक़वामी हिफाजती मयारात पर पूरा उतरने के लिए मुश्तरका कोशिशें की। अगरचे परवाज़ों की बहाली में कुछ वक्त लगेगा, लेकिन जब तमाम इंतज़ामात मुकम्मल हो जाएंगे तो मैं अपने अहले खाना और दोस्तों से मुलाकात के लिए पाकिस्तानी एयरलाइन का इस्तेमाल करने की मुंतज़िर हूँ। बरतानिया की एयर सेफ्टी लिस्ट से किसी मुल्क या उसकी एयरलाइन को निकालने का फैसला एक आज़ाद और तकनीकी बुनियाद पर हवाबाजी के तहफ़्फ़ुज़ के अमल के तहत किया जाता है और ये अमल बरतानिया की एयर सेफ्टी कमेटी की निगरानी में होता है। कमेटी ने पाकिस्तानी हवाबाजी शोबे से मुतालिक ये नतीजा अखज़ किया कि 2021 में असल फैसले के बाद से ज़रूरी हिफाजती बेहतरियाँ की गई हैं, लिहाजा इस आज़ाद और तकनीकी बुनियाद पर मबनी फैसले के तहत पाकिस्तान और इसकी एयरलाइंस को एयर सेफ्टी लिस्ट से निकाल दिया गया है। एयर सेफ्टी लिस्ट से निकाले जाने और पाबंदी ख़त्म होने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इसे पाकिस्तान की फतह करार देते हुए सोशल मीडिया ऐप एक्स पर एक पोस्ट में लिखा कि अल्हम्दुलिल्लाह PIA की बरतानिया वापसी हो गई है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है कि पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन की बरतानिया के लिए परवाज़ें बहाल होने से पाकिस्तान को सच्चाई की बुनियाद पर सुरखरुई हासिल हुई, जबकि वज़ीर हवाबाजी ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने पाबंदी की जिम्मेदारी गुलाम सरवर खान पर आयद करते हुए कहा कि गुलाम सरवर खान ने बैनुल-अक़वामी रेगुलेटर्स को खुद दावत दी, जिसके नतीजे में कौमी एयरलाइन पर पाबंदी आयद हुई। जो बैनुल-अक़वामी रेगुलेटर्स थे, एक किस्म की उनको दावत दी कि वो पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन को जो है उस पर पाबंदियाँ लगा दें, तो यही हुआ। ये एक मैं समझता हूँ कि क्राइम अगेंस्ट द स्टेट था जो उन्होंने कमिट किया। अरबों रुपए का नुकसान, उसका अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते कि कितने अरब रुपए का हमें नुकसान हुआ। लेकिन सबसे बड़ा नुकसान जो था वो एक कौमी वक़ार जो है वो मजरूह हुआ कि इमरान खान और गुलाम सरवर ने मिलके PIA को कब्रिस्तान बना दिया। यकीनन पाकिस्तानी एयरलाइंस को एयर सेफ्टी लिस्ट से निकाला जाना बहुत बड़ा और खुशाइन फैसला है, क्योंकि इस वक्त बरतानिया में 16 लाख से ज़ायद पाकिस्तानी नयाद अफराद मुकीम हैं और हज़ारों बरतानवी शहरी पाकिस्तान में मौजूद हैं। लिहाजा आज का ये ऐलान जहां उनके लिए आसान सफरी मौक़े फराहम करेगा, वहीं चूँकि बरतानिया पाकिस्तान का तीसरा बड़ा तिजारती शराकतदार है और दोनों ममालिक के दरमियान 4.7 अरब पाउंड की बाहमी तिजारत होती है। इस तिजारत में भी ये फैसला मस्बत असर डालेगा, जबकि पाकिस्तानी एयरलाइंस को अरबों रुपए के फ़्लाइट्स ऑपरेशन और फ़्लाइट रूट्स भी वापस मिल जाएंगे, जिन पर गुज़िश्ता 5 साल से दूसरी एयरलाइंस ऑपरेट कर रही थी। पाकिस्तानी एयरलाइंस पर पाबंदी के मामले का आगाज़ उस वक्त हुआ जब मई 2020 में PIA का एक तैयारा जिसमें 99 अफराद सवार थे गिर कर तबाह हो गया था और 2 मुसाफिरों के अलावा तमाम अफराद हादसे में जाँ बहक हो गए थे। एक माह बाद यानी जून 2020 में उस वक्त के वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान ने पार्लियामेंट के फ्लोर पर खड़े होकर एक ऐसा इंकशाफ किया जिसने पाकिस्तान की पूरी एयरलाइन इंडस्ट्री को ज़मीं बोस कर दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के 860 पायलट्स में से 262 पायलट्स के लाइसेंस जाली हैं। पाकिस्तान में टोटल 860 एक्टिव पायलट्स, तो उनमें से 262 ऐसे पाए गए उनके लाइसेंसेस फेक हैं, लाइसेंसेस ठीक नहीं है, उन्होंने एग्जाम्स प्रॉपर नहीं दिए, खुद नहीं दिए, उनका वो फ्लाइंग एक्सपीरियंस नहीं है। आज अदालत में सेक्रेटरी एविएशन साहब ने कहा कि एविएशन डिवीजन ने रिपोर्ट गलत दी, आप कह रहे हैं रिपोर्ट ठीक थी। सर दोनों तरफ सर किसकी बात माने सर? यार मुझे नहीं पता ना अदालत की प्रोसीडिंग सर दी है सर। जो रिपोर्ट मुझे दी गई, जो रिपोर्ट प्राइम मिनिस्टर को दी गई, वो रिपोर्ट मनो ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, और मैं स्टैंड करता हूँ कि जो उन्होंने इनिशियल रिपोर्ट दी है सर, कि अगर वो आज कहते हैं कि ये रिपोर्ट गलत है तो जो ये कहता भी है और जिसने रिपोर्ट भेजी भी है फिर उनके खिलाफ इंक्वायरी हो। गुलाम सरवर खान के इस एक बयान के बाद
PIA के बरतानिया समेत पूरे यूरोप में ऑपरेशंस बंद कर दिए गए। सिर्फ बरतानिया के लिए हफ्तावार 21 परवाजें खत्म हो गईं। लंदन की 10, मैनचेस्टर की 2 और बर्मिंघम की 2 परवाजें PIA से छिन गईं। यूरोपीय सेफ्टी एजेंसी ने गुलाम सरवर खान के बयान का हवाला भी दिया, मगर फिर सितंबर 2020 में सिविल एविएशन ने गुलाम सरवर खान के उस बयान की नफी तो कर दी, मगर जो नुकसान होना था वो हो चुका था। चूंकि सिविल एविएशन ने अपनी तहकीकात के बाद वाज़ेह किया कि 262 पायलट्स में से 180 पायलट्स के लाइसेंस दुरुस्त हैं। रॉयटर्स ने अपनी रिपोर्ट में लिखा था कि तहकीकात के बाद सिर्फ 50 पायलट्स और 5 सिविल एविएशन के अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई गई। 262 में से सिर्फ 82 पायलट्स के लाइसेंस जाली निकले। वजीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान के उस बयान की उस वक्त के वजीर आज़म इमरान खान ने भी भरपूर अंदाज में हिमायत की और कहा कि अगर हम रिपोर्ट शाया ना करते और अगर मुस्तकबिल में कोई हादसा होता तो पाकिस्तान मुश्किल में फंस सकता था और खून हमारे सर आता। मगर फिर कुछ अरसे बाद ही वजीर आज़म इमरान खान ने ये इकरार भी किया कि पायलट्स के लाइसेंस वाले मामले को दुरुस्त तरीके से हैंडल नहीं किया गया, जिसका नुकसान पाकिस्तान को हुआ। अब एक जानिब वज़ीर आज़म और वज़ीर हवाबाजी गुलाम सरवर खान अपनी गलती का एतराफ़ कर रहे थे, तो दूसरी ही तरफ आलमी सिविल एविएशन एजेंसीज पाकिस्तानी एयरलाइंस पर पाबंदियां आयद करती जा रही थीं और साथ ही डेडलाइंस भी दे रही थीं। इसी दौरान सिर्फ पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन के नुकसानात में तेज़ी से इजाफा हो रहा था। 2021 में PIA के लॉसेस 34.6 अरब से बढ़कर 50 अरब रुपए हो गए, यानी सिर्फ एक साल में सिर्फ एक बयान की वजह से PIA को 16 अरब रुपए का नुकसान हुआ था। बरतानिया की जानिब से पाकिस्तानी एयरलाइंस पर पाबंदी खत्म करने से कबल जनवरी 2025 में यूरोप के लिए फ़्लाइट ऑपरेशंस बहाल हुए और गुज़िश्ता माह लाहौर से PIA की पहली परवाज़ पेरिस रवाना हुई थी। आज पाबंदी के खात्मे के बाद UK फ़्लाइट ऑपरेशन शुरू हो जाएंगे और PIA ने फ़्लाइट ऑपरेशन के फ्रेमवर्क पर काम भी शुरू कर दिया है। पहले मरहले में मैनचेस्टर के लिए हफ्तावार 2 परवाजें ऑपरेट होंगी। एविएशन माहिरीन के मुताबिक जितनी जल्दी फ़्लाइट्स ऑपरेशन शुरू किए जाएं उतना ही बेहतर है, क्योंकि सिर्फ PIA को पहले ही गुलाम सरवर का एक बयान 215 अरब रुपए में पड़ा है। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं कि आज एक बार फिर अलीमा खान ने तहरीक इंसाफ को मुतनब्बे किया कि आपस के इख्तलाफात को बलाए ताक रख कर तहरीक पर फोकस करना होगा। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था कि हमारे भाई और भांजे को नाजायज़ कैद में रखा गया है, हमारा फोकस बेगुनाह कैदियों की रिहाई है। अलीमा खान ने इमरान खान का पैगाम देते हुए बताया कि इमरान खान कहते हैं मुज़ाकरात कौम के मफाद के लिए करूँगा, अपनी ज़ात के लिए डील नहीं करूँगा। बानी PTI ने सख्त पैगाम भेजा कि ज़ाती लड़ाइयाँ ख़त्म करें और तहरीक चलाएं। बानी मुश्किल हालत में है, पार्टी इस पर बात करे। हम अपने घर से इसलिए निकले हैं कि हमारे भाई को नाजायज़ कैद में रखा हुआ है, हमारे भांजे को नाजायज़ कैद में रखा हुआ है, और अगर हम बाकी लोगों के लिए भी खड़े हैं क्योंकि वो इंसानियत गैर इंसानी तरीके से जिन लोगों को उठाया गया और जेलों में रखा गया, ये हमारा फोकस है। मुज़ाकरात इमरान खान ने हमेशा से कहा, मैं फिर मुझे दोहराना पड़ रहा है, मैं उन्हीं के अल्फाज जो पहले कह मैं वो कह देती हूँ। उन्होंने हमेशा कहा है अगर मेरी कौम के बारे में मेरे से बात करनी है, अगर जो कौम के जो मसाइल हैं या उनके जो फ़ायदे में बात है उनके लिए बात करनी है, आप मेरे से कर लें, मैं अपनी ज़ात के ऊपर डील करने को तैयार नहीं हूँ। ये तो बारहा वो कह चुके हैं। इमरान खान ने बड़ा सख्त कल पैगाम भेजा है कि आपस में ये जो चीज़ें अपने ज़ाती ये जो इख्तलाफात हैं इनको ख़त्म करें और आप मिलकर तहरीक के ऊपर फोकस करें। इमरान खान के लिए हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। ह्यूमन राइट्स के जो एक इस वक्त हालात है इनह्यूमन, उनके साथ जो ट्रीटमेंट हो रही है, और दूसरा जो उनकी ज़िंदगी ख़तरे में, इसके लिए हमने आज डिस्कस किया और हम सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं, हमारी फैमिली जा रही है। अलीमा खान का कहना था कि इमरान खान को तोड़ने के लिए बुशरा बीबी के खिलाफ कार्रवाइयां की जा रही हैं। इमरान खान खड़े हैं, हम सबको भी खड़ा होना होगा। इमरान खान की जिंदगी खतरे में है। हैरान कुन बात यह है कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की रिहाई के मामले पर उनकी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बार फिर उलझन का शिकार है। गुज़िश्ता हफ्ते इमरान खान के एक्स अकाउंट पर एक तवील पैगाम में ये ऐलान किया गया कि 5 अगस्त से PTI मुल्क की एहतजाज का आगाज़ करेगी।
عمران خان کے پیغام میں لکھا گیا کہ 5 اگست کو میری ناحق قید کو پورے 2 برس مکمل ہو جائیں گے۔ اسی روز ہماری ملک گیر احتجاجی تحریک کا نقطۂ عروج ہوگا۔ اس پیغام میں مزید لکھا گیا کہ اب کسی سے کسی بھی قسم کے مذاکرات نہیں ہوں گے، صرف اور صرف سڑکوں پر احتجاج ہوگا تاکہ قوم زبردستی کے مسلط کردہ کٹ پتلی حکمرانوں سے نجات حاصل کرے۔ جس کے بعد 12 جولائی کو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے اعلان کیا کہ یہ تحریک 90 روز پر مشتمل ہوگی۔ تاہم اس اعلان سے قبل تحریک انصاف کے چیئرمین بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ احتجاجی تحریک سے متعلق اعلان عمران خان خود کریں گے، جبکہ صوبائی صدر جنید اکبر کا کہنا تھا کہ انہیں نہیں معلوم کہ یہ 90 روزہ تحریک کا مشورہ کس نے دیا اور اس کا فیصلہ کب ہوا۔ جنید اکبر نے کہا کہ انہیں اس بارے میں کچھ معلوم نہیں اور نہ ہی وہ اس بارے میں کوئی بات کر سکتے ہیں۔ تحریک انصاف میں پیدا ہونے والے اختلاف پر وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری بھی حیران ہیں کہ سالم جماعت پر یہ رنگ چڑھ چکا ہے۔ مجھے بہت افسوس ہوا جو سلمان اکرم راجہ صاحب نے کل جس طرح کی لینگویج اور جس قسم کا لہجہ استعمال کیا عالیہ حمزہ کے بارے میں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب کو بہت عرصے سے جانتی ہوں، بہت سوفسٹیکیٹڈ سلجھے ہوئے آدمی سمجھے جاتے تھے اور پڑھے لکھے بھی سمجھے جاتے تھے، لیکن ان کو بھی افسوس کی بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کا رنگ چڑھ گیا ہے۔ تحریک انصاف کو درپیش ایک جانب سب سے بڑا چیلنج عمران خان کی رہائی ہے اور دوسری جانب خیبر پختونخوا حکومت کی تبدیلی کی چہمگوئیاں اپنے عروج پر ہیں۔ حیران کن طور پر کے پی سینٹ انتخابات 21 جولائی کو ہونا ہے اور تاحال پی ٹی آئی نے کوئی تیاری نہیں کی۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے 4 جولائی کو سیکرٹری خیبر پختونخوا اسمبلی کے نام ایک خط لکھا گیا جس میں درخواست کی گئی کہ صوبائی اسمبلی کا اجلاس بلا کر مخصوص نشستوں پر منتخب اراکین کی حلف برداری کے انتظامات کیے جائیں تاکہ سینٹ کی خالی نشستوں پر 21 جولائی کو ہونے والے انتخابات کے انعقاد کو ممکن بنایا جا سکے۔ اسمبلی اجلاس بلوانے کے لیے حزب اختلاف کی جماعتیں بھی سیکرٹری صوبائی اسمبلی کو درخواست جمع کرائی جس میں اجلاس بلانے اور مخصوص نشستوں پر منتخب اراکین سے حلف لینے کی درخواست کی گئی ہے۔ تاہم آج سپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی بابر سلیم سواتی نے الیکشن کمیشن کو جوابی خط میں لکھا کہ چونکہ اجلاس ملتوی ہے اس لیے جب اجلاس دوبارہ ہوگا تب ہی حلف برداری ممکن ہوگی۔ خط میں یہ بھی کہا گیا کہ اسپیکر کے پاس قانونی طور پر از خود اجلاس بلانے کا اختیار نہیں اور اجلاس اسی صورت بلایا جا سکتا ہے جب ایک خاص تعداد میں اراکین تحریری درخواست دیں جو کہ تاحال موصول نہیں ہوئی۔ جمعیت علماء اسلام کے صوبائی ترجمان عبدالجلیل جان نے انڈیپینڈنٹ اردو کو بتایا کہ صوبائی حکومت غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے عوام کو سینٹ میں نمائندگی سے محروم کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 1.5 سال سے سینٹ کی 11 نشستیں خالی ہیں اور صوبہ ایوان بالا میں نمائندگی سے محروم ہے۔ اب جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آ چکا تو بھی صوبائی حکومت اسمبلی اجلاس بلانے سے گریزاں ہیں۔ یہ صوبے کے عوام کا آئینی حق ہے کہ ان کی سینٹ میں نمائندگی ہو، لیکن صوبائی حکومت ٹال مٹول سے کام لے رہی ہے۔ الیکشن کمیشن کے مطابق 21 جولائی کے انتخابات کی تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ ان 11 نشستوں کے لیے تمام سیاسی جماعتوں نے اپنے امیدوار پہلے ہی نامزد کر رکھے ہیں۔ اسمبلی میں اراکین کی تعداد کی بات کی جائے تو حالیہ دنوں میں مزید مخصوص نشستیں ملنے کے بعد حزب اختلاف کے اراکین کی تعداد 52 ہے جبکہ حکومتی اتحاد کے پاس 92 اراکین ہیں۔ تحریک انصاف ان بڑے چیلنجز سے نبرد آزما کیسے ہوگی؟ کیا تحریک انصاف ایک پیج پر متحد ہو سکتی ہے؟ خیبر پختونخوا اسمبلی کے قائد حزب اختلاف ڈاکٹر عباد اللہ نے صوبائی حکومت کو چیلنج کیا کہ سینٹ انتخابات میں متحدہ اپوزیشن کے پلیٹ فارم سے حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے گا اور اپوزیشن کم از کم 50% نشستیں حاصل کرے گی۔ کیا صوبائی حکومت یہ چیلنج قبول کرنے کے لیے تیار ہے؟ یہ اور بہت کچھ جانیں گے۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر عباد اللہ صاحب۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا۔ سب سے پہلے تو میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ خط بھی لکھے گئے الیکشن کمیشن کو، اب تک کی جو اطلاعات موصول ہو رہی ہیں اس میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسمبلی کا اجلاس طلب کر لیا گیا، اس کے لیے سمری ارسال کر دی گئی ہے۔ کیا آپ کے پاس کچھ خبریں ہیں اس سے متعلق؟ شکریہ جی۔ سب سے پہلے تو یہ پی اے اے کا جو گڈ نیوز آپ نے سنائی تو میں پوری قوم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ ان سیاسی نابالغوں نے ایک بیان سے جتنا نقصان پہنچایا اب آہستہ آہستہ یہ ریسٹور ہو رہا ہے، یہ ایک اچھی بات ہے۔ یہ سیشن کے حوالے سے جو بات ہے، لاسٹ ایئر جب سینٹ الیکشن اناؤنس ہوا، ساتھ یہ مخصوص نشستوں کا کیس بھی آیا، تو اس وقت بھی اسمبلی ان سیشن تھی اور گورنمنٹ نے پروروگ کر دی۔
इस दफा भी सेम वही हुआ, असम्बली वाज इन सेशन और जब ये डिसीजन आया तो असम्बली को प्रोरोग किया गया। तो फिर मैंने स्पीकर साहब को एक लेटर लिखा। स्पीकर साहब ने जवाब में लिखा कि ये मेरी अथॉरिटी नहीं है, या तो गवर्नमेंट समन कर सकती है या इसके लिए रिक्विजिशन रिक्वायर्ड है 1/4 ऑफ द टोटल नंबर, कि कोई रिक्विजिशन करे। तो हम अपोजिशन में बहुत कम तादाद में, हम रिक्विजिशन भी नहीं कर सकते। फिर इसके बाद हम गए पेशावर हाई कोर्ट में। कल भी हमारी केस लगी थी, आज फिर लगी, अभी कल पे चला गया है। इंशाल्लाह कल होपफुली डिसीजन आएगा। अभी इलेक्शन कमीशन से भी, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को भी लेटर आया है और गवर्नर को भी है, सीएम को भी है कि असेंबली इंसेशन करे, ओथ को इंश्योर करे। तो होपफुली इंशाल्लाह कल ये डिसीजन आएगा। अगर गवर्नमेंट नहीं भी करना चाहती तो चीफ जस्टिस के पास इख्तियार है कि किसी को नॉमिनेट करके ओथ हो जाएगी। लेकिन अभी तक जो इतलात आ रही हैं उसके मुताबिक ये कहा जा रहा है कि असम्बली का इजलास बुलाने के लिए समरी अरसाल कर दी गई। इसका मतलब आप लोगों की काविशें रंग ले आई हैं। मुझे ये बताइए कि अब तक ये रिलक्टेंट क्यों रहे और आप इतने पुरएतमाद कैसे हैं कि आप लोग टफ टाइम देंगे हुकूमत को? आपके पास जो इतलात है, ये इसकी मीटिंग हुई है लेकिन समरी अभी तक नहीं भेजी गई। कल गवर्नर सेक्रेटरी ने सीएम सेक्रेटरी को लेटर भी लिखा है कि फौरन आप समरी भेज दें ताकि समरी समन हो जाए, लेकिन अभी तक वो लेटर मिली नहीं है। ये उस पर कोई बैठक कर रहे हैं, शायद क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। दूसरी बात, आपने जो बात की नंबर के हवाले से, तो अभी जो महसूस नशिस्तें मिलाकर जो अपोजिशन की नंबर है वो है 53, 52 नहीं है, 53 नंबर है हमारा। हमने अपोजिशन ने कैंडिडेट फ्लोट किए हैं 5 नशिस्तों पर, तो इंशाल्लाह वो 5 ही हम निकालेंगे। लेकिन रात को ये डेवलपमेंट हुई कि कल जो मैंने बात की, मैंने साथ एक और भी एडिशन कर दी। कल हाई कोर्ट में मैंने प्रेस टॉक्स में कहा कि बदकिस्मती से हमारे सूबे पर एक छाप है कि इधर हॉस्टेलिंग होती है, इधर बंदरबांड होती है, इधर लेन देन की बातें होती है। तो मैंने कल एक तजवीज़ दी गवर्नमेंट को कि ये छाप साफ करने के लिए, जिस तरह पंजाब में कॉन्सेंसस से इलेक्शन हुए लास्ट ईयर आपने देखा, बलूचिस्तान में भी इवन कॉन्सेंसस से हुए, फेडरल में तो ये कॉन्सेप्ट ही नहीं है। मैंने 4 वोट खुद सेनेट के दिए हैं एज MNA, तो उधर तो ये कॉन्सेप्ट ही नहीं है बार्गेनिंग। तो मैंने कहा ये छाप साफ करने के लिए आपकी बज़ाहिर नंबर हमसे ज़्यादा है, हम तजवीज़ देते हैं कि 6 टोटल 11 सीट से 6 आप ले लें और 5 हमें दें। तो कल रात बैरिस्टर सेठ की आपने सुनी होगी कि उसने खान साहब से मिलकर जब बाहर आया तो उसने भी कहा कि खान साहब ने 6 नाम भी उसने लिए कि फला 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 फला, ये 6 हमारे प्रायोरिटी है। तो शायद जो मैंने बात की है, तो शायद मैं ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि आज रात या कल एक कॉन्सेंसस से हो जाएगी इंशाल्लाह। अच्छा, आप कह रहे हैं कि आपकी बात हुई है बैरिस्टर सैफ से कि इस तरह जो है हम मिल बैठ के इन सीटों को डिवाइड कर लिया जाता है? मैंने ये कहा कि कल मैंने प्रेस टॉक में ये तजवीज़ दी गवर्नमेंट को कि ये इस सूबे से ये दाग साफ करने के लिए कंसेंसस से हम बैठे ताकि ये चॉप जो है ये भी खत्म हो जाए। तो कल जो बैरिस्टर से इमरान खान साहब से मिले, जब वापस वो निकले तो उसने अनाउंस किया कि 6 सीटों पर हम अपने कैंडिडेट फ्लोट करेंगे। तो इट्स भी जो कुछ मैंने कहा था तो उस पर गवर्नमेंट सोच रही है, तो शायद आज। अच्छा, गवर्नमेंट इस पर सोच रही कि नहीं? फैसल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। फैसल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आपने गुफ्तगू सुनी इबादुल्ला साहब की। उन्होंने एक तजवीज़ दी थी कि हॉर्स ट्रेडिंग के खात्मे के लिए मिल बैठकर इत्तफाक राय पैदा करके इन सीट्स को डिवाइड कर लिया जाता है। और वो कह रहे हैं कि जब बैरिस्टर साहब कल मिलने गए हैं खान साहब से अडियाला, बाहर निकल के उन्होंने 6 जो हैं उनकी प्रायोरिटीज़ उनका जिक्र किया, तो शायद गवर्नमेंट सोच रही है इस बारे में। तो क्या KP गवर्नमेंट इस तजवीज़ पर गौर कर रही है? ये तो बैरिस्टर सैफ ही आपको ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं, ज़ाहिर है, क्योंकि KP गवर्नमेंट के तर्जुमान तो वो हैं। लेकिन मेरे ख्याल में इसमें कोई हरज नहीं है। जिस तरह की जो मामला चलते हैं सेनेट के इलेक्शंस में, हमेशा जो है पैसे की लेन देन होती है।
تو جو جس کا رسپیکٹو شیئر بنتا ہے وہ اگر کر لیا جائے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہوتا. پولیٹیکل پارٹیز کو آپس میں بیٹھ کے ان باتوں کے اوپر بات چیت کر لینی چاہیے. اور 53 پہ اگر آپ نے 5 سینیٹرز بنوانے ہیں یا تو پی ٹی آئی کے تو 92 سے زیادہ ممبران ہیں, تو اس کے حساب سے جتنے بھی بنتے ہیں وہ دیکھ لیں. اور میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی 92 ایسا ممبرز ہیں مذائقہ اس ہے وقت پی کہ ٹی آئی کے. آپ لیکن فیصل صاحب آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ اس وقت تک کوئی حکمت عملی نظر نہیں آ رہی پاکستان تحریک انصاف کی سینٹ انتخابات کو لے کر. پھر 5 اگست کی کال بھی ہے, پارٹی میں اتنے اختلافات ہیں, ان سب کے بیچ میں کیا آپ کو لگتا ہے پارٹی کا فوکس ہے سینٹ انتخابات کو لے کر؟ کیونکہ اجلاس بھی بہت دیر سے بلایا گیا ہے, بالآخر اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ اجلاس بلا لیا گیا ہے. اس پر بھی اپوزیشن کافی واویلا مچا رہی تھی. میرے فیصل خیال صاحب میں کل یہ حل ہو جائے گا معاملہ, اور اس میں جو ہے معاملات ڈسکس ہوئے ہیں. ذرا ہر پارٹی جو ہے اس کو آپس میں ڈیلیبریشنز کرنی پڑتی ہیں, اور عمران خان صاحب سے جو ہے ملاقات بیرسٹر صاحب کی کل ہوئی ہے. اس کے بعد رات کو میٹنگ ہوئی ہے, ایک میٹنگ آج ہوئی ہے, تو کل یہ سارٹ آؤٹ ہو جائے گا. جہاں تک 5 اگست کی تحریک کا جو معاملہ ہے وہ اس میں ابھی بڑا کنفیوژن ہے. پی ٹی آئی کی جو اویلیبل لیڈرشپ ہے ابھی اس کی طرف سے کوئی لائے عمل نہیں دیا گیا ہے کہ کس قسم کی تحریک چلے گی. تحریک میں کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں, جلسے ہوتے ہیں, جلوس ہوتے ہیں, ریلیز ہوتی ہیں, دھرنے ہوتے ہیں, ہڑتالیں ہوتی ہیں, پہیہ جام ہوتا ہے. تو کس قسم کا ماڈیول جو ہے وہ اڈاپٹ کیا جائے گا, اور پھر اس کے لیے جو تحرک کرنا ہے, جو متحرک کرنے ہیں متعلقہ تنظیموں کے ساتھ مل کے, وہ کیسے کرنا ہے. تو پنجاب میں تو عالیہ حمزہ اور کے پی میں جنید اکبر صاحب جو ہیں وہی تنظیم کیونکہ ان کے ساتھ ہے, اور لوگوں کو متحرک کرنے میں دونوں کا بڑا رول لیکن ہوگا. پنجاب میں آپ نے تو عالیہ اب حمزہ آنے کی والے بات دنوں کی, میں وہ جو تو ہے بے یہ خبر پہلے رہی خط و اس خال سارے واضح پلان ہو سے. جائے. وہ تو سوالات اٹھاتی رہیں کہ 5 اگست سے پہلے یہ 90 روز کا پلان کہاں سے آ گیا. پھر سلمان اکرم راجہ صاحب نے جو لہجہ استعمال کیا ان کے لیے, کیا اس سب کے باوجود آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب ایک بھرپور انداز میں اس احتجاج میں نمائندگی کر پائے گا؟ خیر, سلمان راجہ کا جو لب و لہجہ اس کی تو میں شدید مذمت کرتا ہوں, اور بالکل وہ ایک نامعقول گفتگو تھی, نامعقول طریقے سے ہوئی, اور اس طرح سے نہیں ہونا چاہیے. عالیہ حمزہ بہت سینئر کارکن ہیں پاکستان تحریک انصاف کی, اور ہر کارکن کا, ہر شخص کی عزت کو ملحوظ رکھنا چاہیے. کوئی ذاتی تنخواہ دار تو کسی کا ہوتا نہیں ہے, اور اس پہ ورکرز کا بہت ریئیکشن بھی آیا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہوگی کہ وقاص اکرم شیخ اور سلمان جو ہیں عالیہ حمزہ تینوں کو سے معافی مانگے, اور علیمہ خان کو اپنا رول ادا کرنا چاہیے اچھا. ان باتوں پہ. عالیہ حمزہ نے کوئی غلط بات نہیں کی تھی. لاہور میں جو ایونٹ ہوا ہے تو اس کا مریم کوئی دیکھیے نا, اس کا کیا پولیٹیکل ایونٹ تو اس طرح سے نہیں ہوتے. اس کا کوئی, جب اگر آپ کی تنظیم ہی وہاں پہ موجود نہیں ہوگی اور آپ اس کو ہی مدعو نہیں کریں گے, یا وہ آپ کو استقبال نہیں کرے گی, آپ کو ان کو روک دیا جائے گا. تحریک تو تنظیموں کے بغیر نہیں چلتی. کوئی بھی تنظیم جو ہے وہ تحریک چلاتی ہے, اور سیاسی طور پہ کسی بھی پارٹی کا جو تنظیمی کیڈر بالکل, ہوتا ہے تنظیمی ڈھانچہ وہی مضبوط لوگوں ہونا کے ساتھ چاہیے. لیکن جو انٹیچ بد ہوتا ہے, وہی اعتمادی لوگ کا دکھائی اپنا دے رہی ہے اوپر فیصل کرتا ہے. صاحب, اسپیشلی خان صاحب کی رہائی کو لے کر, کسی کے پاس کوئی پلان نہیں ہے, کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ 5 اگست کو ہونے کیا جا رہا ہے. یہ فضا پارٹی میں کیوں ہے, اور اس فضا کا کتنا فائدہ ہو رہا ہے ایک تو گورنمنٹ کو اور آپ کو بھی؟ کیا یہ ساری سچویشن آپ کے حق میں جاری ہے؟ کیونکہ آپ لوگوں نے ہمیشہ باہر بیٹھے ہوئے بھی بات کی ہے کہ مفاہمت ہونی چاہیے. اب جب آپ کہہ رہے ہیں کہ بیٹھ کے معاملات حل کرنے چاہیے. دیکھیے, مفاہمت کی تو ظاہر ہے, میں سمجھتا ہوں کہ مفاہمت ہونی چاہیے, اور میں نے تو اپنا 5 نکاتی ایجنڈا بھی فارورڈ کیا ہے کہ تمام پولیٹیکل جماعتوں کی سیاسی سپیس ختم ہو گئی ہے, اور سیاستدانوں کو آپس میں بیٹھ کے بات کرنی چاہیے. بہرحال ملک میں جو ہے وہ سیاسی جماعتیں ہی عوام کی ریپرزنٹیٹیو ہوتی ہیں, کوئی ادارہ تو نہیں ہوتا. اور جس طرح سے اس وقت ملک میں بقول خواجہ آصف نے بھی یہ ایڈمٹ کیا ہے کہ ہائبرڈ 2+ نظام چلایا جا رہا ہے, تو یہ پرو میکس نظام جو ہے اس سے حکومت تو چل جاتی ہے لیکن ملک تو نہیں چل رہے. اکانومی ہماری بڑی شیمبلز میں اچھا. ہے, اکنامکلی ملک بہت زیادہ ٹربل میں ہے, عوام جو ہیں بڑے ستائے میں مہنگائی سے.
आज आप देखिए कि 3 महीनों में 3 दफा 45 रुपए डीजल बढ़ा दिया है, तो मैशत कैसे चलेगी? मैशत का तो भुरकस निकल गया है। चीनी की आप देखिए कि पहले लेकिन प्रॉब्लम यही है ना कि एक्सपोर्ट की तहरीक इजाजत इंसाफ देते हैं, इन फिर वो चीनी मसाइल के इंपोर्ट साथ करते अपनी हैं। सियासत को मशरूत नहीं कर रही। तहरीक इंसाफ सिर्फ बात करती है खान की रिहाई की और अपनी मुश्किलात की, वो इन इश्यूज को लेकर सड़कों पर आना ही नहीं चाहती हैं। हमारे साथ ही रहेगा डॉक्टर इबादुल्ला साहब, आपसे मैं जानना चाहती हूँ, अभी हम बात कर रहे थे सेनेट इंतखाबात की और आप लोग बहुत पुरएतमाद हैं कि टफ टाइम दिया जाएगा हुकूमत को, लेकिन जो आदादो शुमार है और नंबर गेम है, 18 से 19 अरकान के वोट दरकार होंगे जनरल नशिस्त के लिए। इस हिसाब से तो पीटीआई आसानी से 5 नशिस्तें हासिल कर सकती है। फिर आप लोगों का ये दावा कि हम टफ टाइम दे सकते हैं, इसमें कितनी हकीकत है? ये ग्राउंड रियलिटी पर मैं बात कर रहा हूँ। ये हमारे पास 53 नशिस्तें अभी, और एक सीट के लिए रिक्वायर्ड है 18, तो हमने 3 पर फ्लोट किए जनरल नशिस्त की। तो आप खुद अंदाजा लगाए कि 3 हमारे कैंडिडेट है और 53 हमारे पास नंबर है, नंबर 1। नंबर 2 जो टेक्नोक्रेट है और फीमेल है, 2-2 सीटें हैं, तो एक एक पर हमने क्या है पोजीशन ने, एक एक गवर्नमेंट के, वो तो डेफिनेटली वो तो डेड श्योर है। तो इसलिए मैं ग्राउंड रियलिटी पर बात कर रहा हूँ, मैं कोई हॉस्टिलिटी की बात नहीं कर रहा। तो ग्राउंड रियलिटी पर यही सिचुएशन है। तो ये अगर इस तरफ चले जाते इलेक्शन में, तो कल मैंने यही भी कहा था कि अभी मैं चेक कह रहा हूँ, अगर इलेक्शन में चले जाते तो मे भी कि इसको 5 भी ना मिले, क्योंकि इंडिपेंडेंट कैंडिडेट है। और वो आपको पता है कि इधर जो इलेक्शन होते हैं, अभी अपोजिशन के जो मेंबर है वो तो एक पॉलिटिकल बैकग्राउंड से है, फ्यूचर लेकिन में भी पीटीआई का ये पॉलिटिक्स मानना करेंगे, है कि वो ख्वाह पार्टी पार्टी के में साथ कितने ही नहीं कर इख्तलाफात क्यों ना हो, वोट उसी को दिया जाएगा जिस पर खान साहब उंगली रखेंगे। तो खान साहब ने तो अपने कैंडिडेट्स नॉमिनेट कर दिए हैं, तो अब फिर भी आपको लगता है कि वो जो खान आज़ाद साहब ने अरकान जब हैं नॉमिनेट वो आप 4 लोगों की किए तरफ आएंगे? तो खान साहब ने जब नॉमिनेट 4 किए हैं, तो वो 5 किस तरह बन सकते? जब उसने नॉमिनेट ही नहीं किया। नॉमिनेट उसने 4 बंदे के, 4 में से एक एडिशन जो लाहौर गए थे और जिसके फार्म हाउस में उन लोगों ने पार्टी की, रात गुजारी, कल सुबह पे रोड के मुलाजट की डायलॉग मारी, तो उसको भी टिकट मिल चुकी है। हम्म आफरीदी साहब का आप जिक्र कर रहे हैं, फैसल चौधरी मैं साहब, जिक्र कर रहा आफरीदी हूँ, साहब को पहले लेकर पीटीआई पार्टी के में लिस्ट में क्या नहीं था। वाकई एक वाज़ेह तकसीम है? जी फैसल चौधरी साहब, अभी हाँ जी, आफरीदी साहब का तकसीम जिक्र हुआ, लाहौर डेफिनेटली है अपनी जिनके अपनी फार्म हाउस ओपिनियन पे तो ठहरे। होती है। देखिए, तकसीम तो हर पार्टी में अपनी अपनी राय तो डेफिनेटली होती है, उसको तकसीम तो नहीं कहा जा सकता। ज़ाहिर है अफरीदी साहब के भी कोई वोट हैं पार्टी के अंदर, उनके भी कुछ सपोर्ट है और दूसरे लोगों की भी कुछ सपोर्ट है। मिर्जा अफरीदी जो हैं लेकिन हमारे ये तो डिप्टी पार्टी चेयरमैन छोड़ कैबिनेट भी चुके रह थे, ये चुके हैं। वही थे जो 9 मई के तो बाद प्रेस जियादा कॉन्फ्रेंस करके साइट पर हो अली गए। वो मीर हमारे का पास मुस्लिम लीग और में कुछ और शामिल हुए लोगों थे। के कुछ वकला हैं इनके। फैसल भाई को पता नहीं है, वो मुस्लिम लीग आए थे 9 मई के बाद, उसने पार्टी मेरे छोड़ी ख्याल में ये थी। पहली और अक्ल आज अक्ल की पेशावर बात कर प्रेस रहे हैं क्लब पीटीआई के वाले। सामने आपके जो अहदेदार है, जो एक्स एमएनएज है, जो एमएनएज है, उन लोगों ने प्रोटेस्ट भी किए पेशावर प्रेस क्लब के सामने। आपके जो जितने भी अहदेदार है पेशावर से, सबने प्रोटेस्ट भी किया है इस इशू पर। ये बहरहाल ये आपकी पार्टी के इंटरनल इशू है, इस पर मैं कुछ नहीं बोलता, आपके इंटरनल इशू। जी फैसल साहब, केपी की जो पार्टी है वो देखेगी। मेरा तो ख्याल है कि 9 मई के बाद जिस तरह की जो पीटीआई के जो सियासी कैडर तोड़ा गया है, तो मिर्जा साहब की वापसी से सबकी वापसी के रास्ते खुलेंगे। और इस वक्त वाकई जरूरत है पीटीआई को कुछ सियासी सोच समझ रखने वाले बंदों की, जिसकी शदीद कमी है इस वक्त। जो पीटीआई का अवेलेबल कैडर है, जो दस्तयाब क़यादत है, वो बिल्कुल किसी किस्म की तहरीक चलाने की या सियासी को स्टंट करने की या कोई इवेंट करने की इस्तात नहीं रखती। अब देखिए ना, लाहौर में इतना बड़ा इवेंट हुआ है, इतने बंदे गए हैं, लेकिन वहां पे पॉलिटिकली कुछ भी नहीं कर सके। यानी ना ये कोट लखपत गए हैं, ना शहीदों के घर पे गए हैं, ना ही इन्होंने जो असीरान जमहूरियत हैं उनकी फैमिलीज को जाके कोई इज्जत ऑनर दी है, न चलो उनके घरों पे चले जाते। इसी तरह मैं तो इस बात का हक में हूँ कि जो केपी में जो शहदा हुए हैं हमारे 26 नवंबर के, एक आधा टिकट उनको भी सिंबॉलिकली देना चाहिए था, कि कुर्बानी को कारकुनान की कुर्बानियों को एक्नॉलेज करना चाहिए था, बजाय इसके कि कोई
جو ہیں وہ کیونکہ کوئی آپ کہہ رہے اپنی ہیں کہ اس پسند وقت کے جو قیادت موجود ہے کو دے پارٹی رہا ہے، کی کوئی جیل اپنی سے پسند باہر، کے اس دے میں رہا ہے. سخت نہیں ہے. جو کارکن آپ ہیں کے ان کی اس بیان سے قربانیاں تو بہت ہیں تاثر یہ ہماری مل رہا پارٹی میں. ہے کہ ان 5 کو اگست کی کال ناکام ہونے والی ہے. پھر پارٹی جو ہے ہمیشہ وہی کامیاب رہتی ہے جس کے کارکنوں کے پیچھے وہ ہاتھ رکھتے ہیں. عباد اللہ صاحب، میں آپ سے بھی یہی جاننا چاہتی ہوں، ایک تو جو 5 اگست کی کال ہے اس کو لے کر اپوزیشن کیا سوچ رہی ہے اور کیسے دیکھ رہی ہے پی ٹی آئی کے اس کال کو، اور دوسرا پی ٹی آئی میں جو اختلافات ہیں اس کا فائدہ اپوزیشن کو کس حد تک ہو رہا ہے کے پی میں اسپیشلی؟ یہ فیصل بھائی جو ہے یہ سیاسی ورکر ہے اور سیاسی ورکر کی بات کر رہے ہیں، لیکن بدقسمتی سے یہ پی ٹی آئی جو ہے ابھی ہائی جیک ہے. ابھی جس نے اسی دن یہ کے پی کی سینکڑوں سرکاری گاڑیاں لے کر سرکاری وسائل پر وہ گئے لاہور میں، ادھر فارم ہاؤس میں پارٹی کی، اور اسی دن ادھر لوگ جنازے اٹھا رہے تھے. اسی دن سارے لوگ سڑکوں پر تھے کہ یار امن دے دو، زندگی دے دو، بنیادی رائٹ ہے. تو اس پر گورنمنٹ نے کوئی بات ہی نہیں کی. سیم نے ایون کنڈمنیشن بھی نہیں کی، سنگل ورڈ بھی نہیں کہا. تو ابھی جو یہ بندہ ہے جو ادھر جا کر جو ڈائلاگ اس نے ماری، تو یہ بالکل ٹھیک ہے. فیصل چوئی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ نہیں چاہتا کہ عمران خان صاحب رہا ہو. ان کے جو ابھی جو لوگ ہیں وہ نہیں چاہتے. میں آپ کی جو بجٹ کی جو باتیں ہیں، یہ پختونخوا کی بجٹ کی، تو پہلے یہ سیم صاحب خود تشریف لائے کہ جب خان صاحب سے میں نہ ملو تو کسی کا باپ بھی بجٹ پیش نہیں کر سکتا. جب پیش کرنے کے لیے آئے تو پھر میں نے پوچھا یار اب تو ملے نہیں، یہ کس کا باپ پیش کر رہا ہے؟ تو اس نے کہا نہیں اس میں امینڈمنٹ ہے. ابھی جب پاس آنے کا وقت آئے گا تو جب تک میں خان صاحب سے نہ ملو تو کسی کا باپ بھی پاس نہیں کر سکتا. تو جب پاس کرنے کے لیے آئے تو پھر میں نے کہا آپ خان صاحب سے ملے ہو؟ علیمہ خان کی جو ویڈیو بیان ہے وہ کہہ رہی ہے کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ بالکل نہ کریں. پھر خان صاحب کے بھی ٹویٹ آ جاتے ہیں. تو اس نے پھر کہا نہیں یہ سازش ہے، ہم پاس کر رہے ہیں. تو خان صاحب کو اسی دن اسمبلی میں اس کی موجودگی میں نے کہا کہ آپ لوگ سارے آئے خان صاحب کی چھتری پر، لیکن آج پختونخوا اسمبلی نے خان صاحب کو پی ٹی آئی سے مائنس کر دیا. تو یہ جو بندہ ادھر گیا تھا 5 اگست کی بجائے اس نے 3 مہینے کا کہا. اس سے پہلے اس نے ڈائلاگ مارے تھے کہ اپنے گھر والوں کو خان صاحب کی مائنس کی بات تو ان کی اپنی بہن علیمہ خان صاحبہ بھی کر رہی تھی، لیکن اس وقت علی امین گنڈا پور صاحب کو مائنس کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور اپوزیشن کتنی سنجیدہ ہے؟ کیا آپ لوگ عدم اعتماد لانے میں انٹرسٹڈ ہیں؟ دیکھو ایک تو یہ میں کلیئر کرتا چلو کہ آدمی اعتماد یہ جو باتیں کر رہے ہیں اس پر ہماری کوئی نشست نہیں ہوئی. ہم نہیں چاہتے. ہم چاہتے کہ یہ گڈ گورننس کرے. ہم چاہتے کہ یہ فوکس کرے اپنے خان کے لیے بھی احتجاج کرے، لیکن اس صوبے پر بھی فوکس کرے. اس صوبے میں 90% ایریا میں مغرب کے بعد کسی اور کی گورنمنٹ ہوتی ہے. یہ بدقسمتی ٹھیک ہے، کہ تو آپ کہہ یہ رہے جو ہیں کہ ہم حکومت ہے انٹرسٹڈ صوبائی نہیں ہیں حکومت، یہاں پر عدم اعتماد لانے میں. یہ فیصل چودھری صاحب، آپ نے یہ کہا تھا کہ اس وقت جیل سے باہر جو پارٹی کی قیادت موجود ہے اس میں سخت نہیں ہے کہ وہ تحریک چلا سکے. اس کا یہ تاثر لیا جائے کہ 5 اگست کی کال پھر ناکام ہے؟ 5 اگست کی جو کال ہے اس کو تو ڈائلیوٹ کر دیا گیا نا 90 دن کا بات کر کے، اور جنرل سیکرٹری نے اس دن تو اس کا انکار نہیں کیا. اگلے دن جب کارکنان کا ریئیکشن دیکھا تو سائڈ بدل گئے. گزارش یہ ہے جی کہ جو 5 اگست کی تحریک ہے اس کی تیاری بھی تو کوئی سامنے میں. سب سے پہلی بات تو میں نے آپ سے پہلے عرض کیا ہے کہ اس کا خط و خال کیا ہے، لائے عمل کیا ہے. پھر اس کے لیے آپ نے کتنی اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ میں لایا ہے، لائرز کے ساتھ، صحافیوں کے ساتھ، طالب علموں کے ساتھ، کسانوں کے ساتھ، تاجروں کے ساتھ، مل مزدوروں کے ساتھ. کتنا یا مطلب آپ نے کوئی انٹریکشن کیا ہے، اور جو انٹریکشن کر رہا ہے اس کو جو ہے وہ برسر عام جو ہے وہ جو کام کر رہے ہیں کارکنان جو ہیں جو پرانے رہنما ہیں، ان کو یہ جو کل آنے والے لوگ ہیں یہ میڈیا کے اوپر سناب کر رہے ہیں اور بدتمیزی کر رہے ہیں اور ہذیان بک رہے ہیں. تو گزارش یہ ہے کہ یہ جو 5 اگست کی کال ہے اس کو تو ڈائلیوٹ کر دیا گیا ہے. اب 90 دن کی ڈیلیوٹ جو کس نے کیا؟ بات علی کی ہے، امین گنڈا پور صاحب نے 90 روز کا پلان دیا ہے، تو آپ کو نہیں یہ اس لگ میں رہا ہے علی کہ امین اور جنرل انٹینشنلی سیکرٹری گنڈا دونوں پور صاحب یہ شامل سب ہیں. کچھ کر رہے ہیں؟ نہیں دونوں شامل ہیں نا. جب پریس کانفرنس میں دونوں نے بیٹھ کے یہ اعلان کیا ہے، اور پھر اس پریس کانفرنس میں آپ کی تنظیم ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا جی. تو اس تنظیم کی ایبسنس کو دیکھیں. آپٹکس پالیٹکس میں بہت میٹر کرتے ہیں. یعنی اگر آپ کے ساتھ میں اگر اپنے حلقے میں جاتا ہوں
تو میرے ساتھ وہ آدمی جو میرے ساتھ الیکشن میں لڑے ہیں یا ہمارے الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہیں یا ہمارا جو گروپ ہے ہماری پارٹی ہے، اگر وہ نہیں ہوگی تو پھر اس کا تاثر وہ غلط جاتا ہے. اب کل اگر آپ کی پارٹی نہیں ہے تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ یونیفیکیشن فیکٹر تو نہ ہوا. پارلیمانی پارٹی نے تو تحریک جو ہے اس میں شمولیت کرنی ہے، تحریک چلانی تو فیض تنظیم صاحب، نے آپ کی نظر میں یہ سب تنظیم کچھ کو کیوں آپ نے ہوا؟ ایک ایسے موقع پر جب ایک کال دے دی اور خان صاحب نے کہا اختلافات بلائے طاق رکھ کر پیک پر لے کے جانا کال کو، پھر یہ سب کچھ کیوں کیا گیا؟ لاہور آ کر پھر پنجاب کی تنظیم کو ہی مدعو نہیں کیا گیا اور اس کے بعد ایک نیا شوشہ جو چھوڑا گیا 90 روز کا، یہ سب کچھ کیوں، کس مقصد کے تحت کیا گیا؟ نہیں، ابھی کراچی بھی جا رہے ہیں. اس کا مقصد تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ پارلیمانی کمیٹی کی میٹنگ جو ہے، چلے وہ تو اچھی بات ہے، آپ لاہور بھی گئے ہیں، کراچی بھی جائیں، بلوچستان میں بھی جائیں، پشاور میں بھی کرنی چاہیے. ایک سمبولک اس کا ہوتا ہے، لیکن اس کا ایجنڈا بھی تو پھر پبلک کریں نا کہ کیا پبلکلی آپ نے کیا کرنا ہے. اور عمران خان صاحب کی رہائی جو ہے نا، وہ میرا جو ذاتی خیال ہے وہ اس طرح سے پاسبل نہیں ہوگی. اور میں عمران خان صاحب کو یہ بات بتا اچھا، چکا ہوں، اور میں جو بات ان کے سامنے کرتا ہوں، میں میڈیا پہ بھی کرتا ہوں، جو میڈیا پہ کرتا ہوں میں ان کے سامنے کرتا ہوں. میں نے ان کو یہ جو ٹیم کی نائلی ہے یا آپ کہیں کہ انکیپیسٹی ہے، اس پہ بھی بتا چکا ہوں. اب جنید اکبر صاحب ہے کے پی میں، وہ ان کو بھی ہینڈی کیپ کیا گیا ہے. ایک نظر عالیہ حمزہ کے اوپر بھی حملہ شروع کیے گئے ہیں. تو ایسا لگتا ہے کہ ایک جو نئے 9 مئی کے بعد ایک جو قابض لوگ ہیں پی ٹی آئی کے اوپر، وہ پرانے لوگوں کو دیکھنا نہیں چاہتے اور ان کی گردن زنی کرنے کو ہر اور وقت تیار رہتے ہیں، کیا جو کہ کارکنان. پارٹی میں ایسے لوگ موجود ہیں جو نہیں چاہتے کہ خان صاحب کی رہائی ممکن ہو سکے؟ نہیں، وہ چاہیں بھی تو وہ کر نہیں نہ سکتے، صرف اگر چاہنے سے تو نہیں ہوتا نا. یہ تو بہت کرنی پڑتی ہے، یہ تو بہت بڑا ایفرٹ ہے، ایک بڑی تگودو کی بات ہے. اس کے لیے سب سے پہلے آپ کو پولیٹیکل انڈیور کرنا ہے، پولیٹیکل پلاننگ دینی ہے، لوگوں کو شامل کرنا ہے. یہ جو رہائی کے ساتھ، جیسے آپ نے پہلے ہم بات کر رہے تھے، یہ جو پیٹرول کا مہنگا ہے، بجلی کا کرائسس کے ایشو ہیں، کسانوں کا ایشو ہے، انڈسٹریز کا ایشو ہے. یہ بجٹ جو اتنا ایک تاریخ کا بدترین بجٹ دیا گیا ہے پنجاب میں جو، اور وفاق میں جو کروڑوں روپے کی کرپشن ہے، اس کے ایشوز ہیں. ان سب چیزوں کو بھی تو آپ نے ساتھ لے کے چلنا ہے، کیونکہ لوگ جو ہیں، جو عوامی لیکن ان ایشوز پر تو کوئی مسائل بات ہی ہیں. نہیں کرتا نا. پاکستان تحریک انصاف کے جو بھی رہنما ہیں نہیں تو وہ تو صرف یہی تو پارٹی کی آپ دیکھیں نا، مشکلات کی یہ بات نان کرتے ہیں، پولیٹیکل خان کی اپروچ ہے رہائی نا. کی بات کرتے ہیں. اس سے نان پولیٹیکل اپروچ نا، کہ آپ اگر صرف خان صاحب کی رہائی کی بات کریں گے اور عوامی مطالبات کو نہیں رکھیں گے تو پھر تو یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. اور دوسری بات ہے کہ رہائی جو ہے، خان صاحب نے خود کبھی مطالبہ نہیں رکھا. وہ تو نظام کی بات کرتے ہیں، کانسٹیٹیوشن کو بحال کرنے کی، جمہوریت کو بحال کرنے کی بات کرتے ہیں، اور آزاد عدلیہ کی بات کرتے ہیں. اگر یہ چیزیں ہو جائیں گی تو عمران خان صاحب کے کیس تو چند دنوں کی مار ہے. تو گزارش یہ ہے کہ آپ کو ایک لارجر پکچر دیکھنی پڑتی ہے نا جی، زوم آؤٹ کر کے آپ کو اپنے مقاصد جو ہیں یہ پولیٹیکلی، کیا آپ نے ایک گیمکریز ہوتی ہیں، پولیٹیکلی ایک راستے بنائے جاتے ہیں، لوگوں سے ملا جاتا ہے، لوگوں کو آن بورڈ کے بیر منیمم کنسنسس ہو سکتا ہے نا جی. پاکستان میں اب میرا اچھا، اور لاسٹلی ڈاکٹر بتا بادل دیجئے خان کہ کا اس وقت پی ٹی آئی کا کسی سطح پر کوئی رابطہ ہو رہا ہے، بیک ڈور چینل کوئی ایکٹیو ہے؟ کیونکہ علی امین گنڈا پور صاحب نے واضح طور پر مذاکرات کی بات کی ہے کہ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں مذاکرات کرنا چاہتا ہوں. جو کل سٹیٹمنٹ آئی ہیں اس کے بعد تو مجھے لگتا نہیں ہے، پہلے بھی خیر نہیں تھا. مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بیک ڈور میں جو فیصلہ ساز ہیں وہ بات کرنا چاہتے ہیں، جن سے ہمارے لوگ علی امین صاحب یا خان صاحب اندیا دیتے ہیں. میرا نہیں خیال وہ بات چیت کرنے کے تیار ہیں. اس کی وجہ ہے کہ ان کے اوپر پریشر کوئی نہیں ہے، اور پریشر کریٹ کرنے کی کوئی خاص ایفرٹ بھی نہیں کی گئی. اس وقت جو ہے اگر بہت سارے 9 مئی کے جو خاص کر پارلیمنٹیرینز ہیں، ان کو سزاؤں کا بہت زیادہ خدشہ ہے کہ ان کو سزائیں ہو سکتی ہیں، چاہے وہ کیس میرٹ پہ ہو یا نہ ہو. جیسے کوٹ لکھپت میں پرائمری جو گواہ ہے وہ اس دن چھٹی پہ تھا، لیکن اس کو انہوں نے بنا دیا. تو یہ ساری باتیں جو ہیں یہ مد نظر رکھتے ہوئے تو ایسا نہیں لگتا کہ کوئی، اور جس طرح سے جیل میں صورتیں بند کی گئی ہیں کہ مذاکرات کی کوئی لیکن بات 90 چیت روز کا کی پلان گئی. اور کیا آپ کل کو نہیں لگتا کہ بات چیت کے لیے دروازے کھلے رکھنے کے لیے دیا گیا ہے اور 5 اگست پریشر بلڈ کرنے کے لیے؟ مجھے لگتا ہے کہ وہ پولیٹیکل جو اپنی اسٹیبلٹی ہے یا اپنی حکومت کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں. جیسے اگر بجٹ پاس نہ کرتے تو اعتماد کا ووٹ لینا پڑتا، اور اعتماد کے ووٹ کے دوران بھی معاملہ گڑبڑ ہو سکتا تھا. تو علی امین نہیں چاہتے کہ ان کی جو گورنمنٹ ہے جو چل ٹھیک رہی ہے. ہے اس میں کسی قسم کا رکھنا اور لوگوں کو موقع ملے.
तो इसलिए वो शायद उसको 90 दिन पे, 90 दिन का तो और कोई है नहीं, और 5 अगस्त को पीक करने की बात कर ली जा रही है, लेकिन अब तक हम इंतजार में हैं कि पार्टी क्या लाएअमल देती है। अभी तक तो कोई सर लाएअमल सामने आया नहीं। ठीक है, 5 अगस्त की कॉल तो दे दी गई है, लेकिन लाएअमल क्या होगा इससे सभी बेखबर दिखाई दे रहे हैं। बहुत शुक्रिया फैसल चौधरी साहब और डॉक्टर इबादुल्लाह साहब हमारे साथ मौजूद थे। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, स्टे विद अस। वेलकम बैक। पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया जंग को गुजरे 2 माह से ज्यादा अरसा गुजर चुका है, मगर भारतीय वजीर आजम मोदी पर मुसलसल तनकीद जारी है। ना मोदी ऑपरेशन सिंदूर से मुतालिक सवालों के जवाब दे रहा है और ना ही अपोजिशन और आवाम को मुतमईन करने में कामयाब हो रहा है, बल्कि अब मोदी सरकार ने मुसलमानों के खिलाफ नफरत को बतौर हथियार इस्तेमाल करना शुरू कर दिया, जिसे बैनुल अक़वामी मीडिया हिंदुत्व नजरिए को तरवीज देने से ताबीर कर रहा है। ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स के मुताबिक जब से बांग्लादेश में शेख हसीना वाजिद की हुकूमत का खात्मा हुआ, बंगाली मुसलमान बीजेपी के निशाने पर आ गए हैं। मोदी सरकार बंगाली मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाने में मसरूफ हो चुकी है और हिंदुस्तानी मीडिया इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा है। हिंदुस्तानी वेबसाइट के मुताबिक हिंदुस्तान में मुकीम बंगाली मुसलमानों को गैर कानूनी तौर पर न सिर्फ गिरफ्तार किया जा रहा है, बल्कि उन्हें बेदखल भी किया जा रहा है। गुज़िश्ता साल से अब तक हजारों बंगाली मुसलमानों को कैंपों में कैद किया जा चुका। सिर्फ गुज़िश्ता माह 50 से ज़ायद बंगाली मुसलमानों को हफ्तों कैद रखा गया। मोदी से ऑपरेशन सिंदूर पर सवालात पूछे जाने के साथ साथ अब मोदी से मेक इन इंडिया से मुताल्लिक भी सवाल पूछे जा रहे हैं। गुज़िश्ता हफ्ते मोदी के सबसे बड़े मुखालिफ राहुल गांधी ने इंकशाफ किया कि मोदी और अडानी ने इस्राइली दिफाई वेबसाइट की नकाली से अरबों की कमाई का खेल रचाया। अडानी ने एक इस्राइली दिफाई वेबसाइट को कॉपी किया और उसका नाम बदलकर अडानी डिफेंस रख दिया और इस तरह वो नंबर 1 सेल्समैन बन गया। राहुल गांधी के मुताबिक इस्राइली नेकियो और अबे राइफल्स को भारतीय बताकर मोदी सरकार सिर्फ लेबलिंग का कमीशन खा रही है। मोदी का दिफाई बजट आवाम की नहीं बल्कि अंबानी और अडानी की तिजोरियां भरता है। जो पैसा फौजियों की पेंशन और ट्रेनिंग पर लगना था वो अब अडानी डिफेंस को जाता है। इसी तरह महाराष्ट्र के नायब वजीर आला ने भी मोदी सरकार पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि मोदी सरकार को तीसरी बड़ी मईशत बनने के दावे खोखले हैं। वजीर आला अजित पवार ने मोदी से पूछा कि हिंदुस्तान तीसरी बड़ी मईशत बन गया है, मगर इमारतों और पुलों के गिरने का जिम्मेदार कौन है? जब मुल्क में पुल गिर रहे हों, सड़कें बैठ रही हों और लोग मर रहे हों, तो इस तरक्की का क्या फायदा? मोदी सरकार के दावों और रवा माह हिंदुस्तान में होने वाले वाकयात से मुतालिक दी वायर ने अपनी रिपोर्ट में उन पुलों और फ्लाईओवर्स की तफसीलात लिखी हैं जिनके गिरने से करोड़ों रुपए के नुकसान के अलावा जानी नुकसान भी हुआ है। दी वायर के मुताबिक 15 जून को पुणे में इंद्रायणी नदी पुल गिरने से 4 अफराद हलाक हुए, जबकि 4 जुलाई को मुंबई में 250 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले फ्लाईओवर पर गड्ढे पड़ गए और 9 जुलाई को गुजरात के शहर में महसागनरी में पुल गिरने से 20 अफराद हलाक हुए। यही नहीं, मोदी सरकार ने बिहार इलेक्शन से कबल इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की मदद से लाखों वोटर्स को इलेक्शन में हिस्सा लेने से महरूम कर दिया है। यही नहीं, मोदी के हिंदुस्तान में इस वक्त एक मजाक चल रहा है। बिहार इलेक्शन से मुतालिक फ्रॉड को अगर कोई एक्सपोज करता है तो उसे गिरफ्तार कर लिया जाता है। 2 दिन कबल ही सीनियर सहाफ़ी अजीत अंजुम को महज इस वजह से गिरफ्तार कर लिया गया क्योंकि उसने SIR यानी स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन इलेक्टोरल रोल में होने वाले फ्रॉड को एक्सपोज किया था। भारतीय सीनियर सहाफ़ी रावेश कुमार ने अजीत अंजुम की गिरफ्तारी को लेकर बहुत से अहम सवालात भी उठाए हैं, मगर ऑपरेशन सिंदूर की तरह बिहार फ्रॉड से मुतालिक भी मोदी अपनी जबान मुकम्मल तौर पर बंद रखे हुए हैं। शायद किसी ने मोदी के बारे में ही कहा था कि इलेक्ट अ क्लाउन, एक्सपेक्ट अ सर्कस। आज के लिए इतना ही, हमें इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।